रहमानिर्रहीम। शेर खुदा हज़रत अली करमुल्लाह वजह के हवाले से आज से हमारा सिलसिला हज़रत अली के हवाले से शुरू है। हज़रत अली 17 मार्च 599 ईस्वी बामुताबिक रजब हिजरत से 23 साल कबल पैदा हुए। आपके वालिद जनाब अबू तालिब और आपकी वालदा सैयदा फ़ातिमा बिनते असद हैं। ये वो शख्सियात हैं जिन्होंने बचपन में नबी पाक साहिब-ए-लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मोहब्बतें दी, बहुत प्यार दिया। आपने कभी फ़ातिमा बिनते असद को चच्ची नहीं बुलाया था, बल्कि हमेशा अम्मा कहकर बुलाते थे। ये वो घर था जहाँ पर एक तरफ नबी आकर बैठता था, दूसरी तरफ अल्लाह का वली शेर खुदा आकर बैठता था। ये वो घर था जहाँ पर जो चीज़ पकती पहले मोहम्मद अरबी को पेश की जाती थी। ये वो घर था जहाँ पर जनाब अली को इतनी मोहब्बत नहीं मिलती थी जितनी मोहम्मद करीम को मिलती थी। इसलिए जब हज़रत फ़ातिमा बिनते असद फौत होती हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र जब तैयार हो गई, आप जाकर कब्र में खुद सोए और फिर फरमाया कब्र तंग है, थोड़ा सा खुला करो। जब सहाबा ने कब्र को खुला किया, फिर मेरे आका ने अपनी कमीज़ उतारी और फरमाया जाओ मेरी अम्मा को इसमें कफन दो। ये क्या कमीज़ होगी? अगर हज़रत यूसुफ अला नबी ना की कमीज़ हज़रत यकूब की आँखों को फ़ायदा दे सकती है, तो ये तो मोहम्मद अरबी की कमीज़ है, ये तो यूसुफ के सरदार की कमीज़ है, ये तो कुर्ता मोहम्मद अरबी का है। फ़ातिमा बिनते असद को ये कुर्ता पहनाया गया। मेरे आका ने दुआएं दी। जनाब उमर फ़ारूक कह रहे थे आका इतने एहसानात फ़ातिमा पर। फरमाया उमर अम्मा के भी तो मुझ पर बहुत से एहसानात हैं। और फिर जनाब अबू तालिब का घर है, जनाब अबू तालिब के जितने एहसान मोहम्मद अरबी पर है, वो भी मेरे आका दो जहां सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दीन इस्लाम फैलाया, जब तक अबू तालिब थे उस वक्त तक किसी की जुर्रत नहीं हुई अलल ऐलान मेरे आका को तकलीफ पहुंचाए। अलल ऐलान कब तकलीफ पहुंचाई? जब अबू तालिब रवाना हो गए थे। तो ये इस घराने में जनाब अली आँख खोलती है। ये 17 मार्च 599 था। जनाब अबू तालिब और उनकी अहलिया फ़ातिमा बिनते असद, इन्होंने फ़ैसला किया कि हमारे यहाँ औलाद पैदा होने वाली है, आज जाकर काबा का तवाफ़ कर लेते हैं, अल्लाह का शुक्राना अदा कर लेते हैं। तवाफ़ करते करते जनाब फ़ातिमा बिनते असद को ऐसे लगा जैसे जनाब अली इस दुनिया पर कदम रंजा फरमाना चाहते हैं। दौरान तवाफ़ अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुई, या अल्लाह ये बहुत मुश्किल टाइम है, मेरे लिए आसानी फरमा। ऊपर से इल्का हुआ हम तेरे लिए दीवार काबा को शक कर देते हैं। दीवार काबा शक हुई, जनाब फ़ातिमा बिनते असद उसमें दाखिल हुई। जनाब अली तशरीफ़ लाए, उसको कपड़े में लपेट कर बाहर आई। इधर अली की अम्मा काबे से निकल रही थी, उधर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका घर से निकल रहे थे। इधर से फ़ातिमा बिनते असद आ रही हैं, उधर से मोहम्मद करीम आ रही हैं। रास्ते में हाथों पर बच्चा देखा, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका पूछते हैं अम्मा ये कौन है? फरमाया मुबारक हो, तेरा भाई है। मैंने इसकी आंखें देखी बहुत खूबसूरत, मैंने इसका चेहरा देखा बहुत खूबसूरत, मैंने इसके हाथ देखे बहुत खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत है, मगर प्रॉब्लम ये है, मसला ये है कि तेरा भाई आंखें नहीं खोल रहा। मेरे आका ने कहा अम्मा मुझे दिखा। नबूवत के हाथों पर विलायत आई, नबूवत के हाथों पर विलायत ने महसूस किया अब मैं नबूवत के हाथों पर हूं। मेरे आका ने अपना लुआब आंखों पर लगाया। जनाब अली को पता चल गया अब मैं अम्मा के हाथों पर नहीं रहा, मैं मोहम्मद अरबी के हाथों पर हूं। बस जब विलायत को पता चला नबूवत के हाथों पर हूं, फौरन आंखें खोलते हैं। मेरे आका ने कहा अम्मा देख, ये तो आंखें खोल रहा है, मुझे देख रहा है।
گویا کہ جناب علی یہ وعدہ کر کے آئے تھے دنیا میں آتے ہوئے آنکھیں اس وقت کھولوں گا جب محمد عربی کا دیدار ہوگا۔ اب گھر میں لے گئے، پوچھا اماں اس کا نام کیا رکھیں؟ اماں نے کہا بیٹا محمد آپ ہی بتا دیں۔ آقا نے ایسے سوچا، سوچتے ہوئے پھر آسمان کی طرف دیکھا اور پھر کہا اماں کیوں نہ اس کا نام علی رکھ لیں؟ اماں نے کہا ارے محمد تو نے تو میرے دل کی بات کہہ دی۔ جب میں چوتھا طواف کر رہی تھی، چوتھا چکر لگا رہی تھی، میرے کانوں میں آواز آئی اس کا نام علی ہوگا، گویا اس کا نام علی رکھ دیا جائے۔ اب جناب علی بڑے ہونے لگے۔ اب تک محمد عربی جناب ابو طالب کے گھر میں پرورش پا رہے تھے۔ اب محمد عربی نے عرض کی اے چچا ابو طالب آپ کی بہت اولاد ہے، میں چاہتا ہوں میں علی کی پرورش کو۔ اب جناب علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا کی پرورش میں آ گئے۔ آنکھیں اس وقت کھول رہی ہیں جب محمد عربی کا چہرہ سامنے ہے۔ پرورش کون کر رہا ہے؟ محمد عربی کر رہے۔ کیا شان ہوگی جناب علی۔ اب میرے آقا پر وحی نازل ہوتی ہے۔ میرے آقا نے جناب خدیجۃ الکبریٰ کو سارا قصہ سنایا۔ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ ایمان لے آئیں۔ جناب علی باہر گئے ہوئے تھے، اندر آتے ہیں تو دیکھتے ہیں دونوں نماز پڑھ رہے ہیں۔ بھائی یہ کیا کر رہے تھے؟ سرکار نے کہا یہ جو کعبے میں بت رکھے ہوئے ہیں یہ کوئی چیز نہیں، ابھی تک کنسیپٹ یہ تک یہ خدا ہے، لیکن نہ محمد عربی نے ان کو کی عبادت کی، نہ جناب علی ان کی طرف متوجہ۔ کیوں؟ پرورش جو محمد عربی کر رہے تھے۔ یہ جھوٹی ہیں، خدا لم یزل ایک ہے، میں اس کا نبی ہوں۔ اچھا میں اپنے بابا سے پوچھ کر آؤں آپ کا کلمہ پڑھوں؟ فرمایا نہیں، ابھی اس سے پوچھنا نہیں ہے، اپنے دل سے پوچھو۔ دوسرا دن آتا ہے، اپنے دل کا فیصلہ جناب علی آ کر کلمہ پڑھ لیتے ہیں۔ اس وقت آپ کی عمر تقریباً 13 سال بتائی جاتی ہے۔ اب جہاں پر محمد عربی وہاں ساتھ تھی جناب علی۔ یہ تبلیغ چھپ چھپا کر شروع ہے، پھر اعلان تبلیغ کا دور شروع ہو جاتا ہے۔ پہاڑ پر کھڑے ہو کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سارے مکے والوں کو بلاتے ہیں۔ مکہ والے آ جاتے ہیں تو میرے آقا دین حق کا پیغام سناتے ہیں۔ جب پیغام سناتے ہیں تو لوگ آوازیں کس لیے؟ اسی لیے بلایا تھا۔ ایک 13 سالہ بچہ علی کہتا ہے میں آپ کے ساتھ ہوں۔ اب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں دعوت کی۔ دعوت کا اہتمام جناب علی 13 سالہ جناب علی نے کی۔ اس میں ابو لہب بھی آیا، جناب ابو طالب بھی آئے، اور بھی بڑے بڑے سردار آئے۔ میرے آقا نے کہا مجھ پر نبوت کا سلسلہ شروع ہو چلا ہے، میں اللہ کا سچا نبی ہوں، یہ لات منات حبل یہ جھوٹے بت ہیں، میرا ساتھ دو۔ کون ہے جو میرا ساتھ دے گا؟ کسی نے ہاتھ کھڑا نہ کیا، جناب علی کھڑے ہو گئے۔ فرمایا اگرچہ میں چھوٹا ہوں، میری ٹانگیں پتلی ہیں، میرے بازو پتلے ہیں، لیکن پھر بھی آپ جہاں پر ہوں گے وہاں پر کڑی دیوار بن کر علی ساتھ کھڑا ہوگا۔ تو گویا جناب علی کی پرورش نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب علی کی پرورش کی۔ یہ مسلمان ہونے والے دوسرے شخص بتائے جاتے ہیں۔ پہلے نمبر پر کلمہ پڑھنے والی جناب خدیجۃ الکبریٰ ہے، اس کے بعد جناب علی مسلمان ہوئے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور حضرت علی کے حوالے سے نیکسٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے اپنے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، اور اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اپنے چینل بزم نیر کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔